अस्सलाम वालेकुम जी। तो क्या हाल है आप सब लोगों का। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा गला ठीक नहीं हो रहा, मेरा गला का और समझो आवाज़ बिल्कुल बैठती जा रही है। गर्मियाँ हैं तो आखिरकार ठंडा पानी पीने का दिल ही कहता है, क्योंकि गर्मियों में एक तोड़ एक ठंडा पानी है। मैं तो कहूँ दुनिया के जितने मेरे सामने मेवे रखो, मैं पानी सबसे पहले से उसको सबसे पहले दर्जा उसका दूंगी, बोलेंगी बस हाँ, इसके अलावा और आगे सारी चीज़ बेकार है। तो आज का दिन हम लोगों कपड़े वपड़े निकाल रहे थे धोने के लिए, और कुछ दिन तक मैं घूम रही क्योंकि मेरे बच्चे की तबीयत बहुत ख़राब थी, मेरे बेटे की। तो उसके वजह से ये वीडियो मेरी थोड़ी पुरानी है, और कुछ अभी के भी समझो क्लिप है मैंने ऐड कर दिए हैं। और आजकल जो मौसम बहुत ख़राब जा रहा है, तो उसके वजह से ना, तो शायद इसलिए ऐसे हो रहा है। दिन फुल कड़कती धूप होती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे शाम का टाइम ढल आता है, फिर अचानक से तूफ़ानी हवाएं, और फिर उसके बाद तूफ़ानी हवाओं के बाद बारिश होना शुरू हो जाता है। तो इसकी वजह से ऐसे हो रहा है। तो मैं इसलिए माज़रत ख्वाह हूँ आप लोगों से, क्योंकि मैं कोशिश करती हूँ कि मैं रेगुलर वीडियो डालूँ और फिर उससे नहीं डाला जाता। मैं आप लोगों को मैं एक बात समझो अपनी राय ही देती हूँ। इंसान ना शादी उस घर पे करके जाए ना जहाँ की हर किसी का अपना अलग अलग घर हो, साथ साथ एक घर ना होना चाहिए, जैसे कि देवर जेठानियाँ जो उनके पास पास कमरे होते हैं, एक साथ होते हैं। तो इससे एक तरीके से मैं आपको बताऊँ कि एक तरीके से अच्छी बात है। इससे ना इंसान की लड़ाई झगड़े कम होते हैं, सास ससुर से भी और अपनी देवर और जेठानियों से भी। इस तरीके से बहुत अच्छी बात है, इंसान अलग अलग रहे हैं। तो भी मैंने एक करीब से हम एक वीडियो देखी थी देवर और उसकी भाभी के, उस पर मतलब पता नहीं इसकी भाभी पसंद करती नहीं करती थी, उसका देवर उसको पसंद करता था। उसने ऑफ़र की कि आप मुझसे शादी करें। तो आप लोगों ने भी ये वीडियो सुनी होगी। फिर उसने ना एक बच्चा उसकी भाभी का एक बच्चा था, उसने उसको रास्ते से हटा दिया। मैंने ये बात सुन के बहुत शौक हो गया, और वो भी इतनी बेरहमी से। कोई जला दिया होगा कि जो उसने इस तरीके की हरकत की। मैं बोलूँ मेरी औलाद को खरोश लग जाए तो मेरा दिल निकलता है। उस बेरहम इंसान ने एक मासूम से बच्चे के साथ इस तरीके का हरकत किया। मैं इस बात से कह रही हूँ कि इंसान का ना अलग अलग घर होना चाहिए। हमारे हम मुसलमानों के अंदर ऐसा नहीं होता। हम बोला जाता है कि देवर से भी पर्दा करे। अब आजकल का जो बुरा ज़माना आ गया है ना, तो बस अल्लाह ही बचाए। तो ये मेरे अब्बू के लिए, मेरे अब्बू का दोस्त था जो आया सऊदीया से, उसने उसके लिए मेरे अब्बू ने इलायची की फरमाइश की, क्योंकि सऊदीया की इलायची बहुत अच्छी होती है। एक इलायची भी आप डाल लो ना तो उसकी बहुत अच्छी खुशबू होती है पूरी उससे। तो फिर उसने मेरे अब्बू के लिए फिर गिफ्ट में परफ्यूम भी लेते आया। तो फिर मैं आप लोगों को जो बता रही हूँ ना, इंसान को ना सास ससुर के घर में, तो पहले बात कहूँ सास ससुर अच्छे होने चाहिए। सास ससुर अच्छे होंगे, सपोर्टिव होंगे तो अच्छी बात है। मेरे सास ससुर हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे, बिल्कुल भी सपोर्टिव नहीं थे। मुझे 1 साल हो रहा है मैं अपनी अम्मा अब्बा के घर आई हूँ। मेरी एक बेटी भी माशाल्लाह माशाल्लाह मेरी अम्मी अब्बू के घर पे ही पैदा हुई थी, तो उन्हें उसका चेहरा तक भी देखने नहीं आए। तो अब मेरे सास ससुर साल हो गया, मेरी मेरी बेटी भी पैदा हो गई, उसको भी देखने नहीं आए। मेरे छोटे बेटे का ऑपरेशन हुआ था, उसको भी देखने नहीं आए। मेरे बेटे को हर्निया का मसला था, उसकी वजह से उसकी ऑपरेशन की गई। उसको समझो बचपन से, जब से पैदा हुआ था हर्निया का मसला था, उसकी वजह से ना उसको खाता पीता उसका लगता था, और वह ठीक नहीं होता था, दिन रात रोता रहता था। बस अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने करम की और वो ठीक हो गया है। वो तो मेरे अल्लाह की ही ज़ात है जो अपने इंसानों पर करम करता है और रहम बरसाता है। तो उसके अगर इंसान का बस चले तो ना वो समझो कहते नहीं है, इंसान को ज़िंदा ही खा जाए इस तरीके के। कि मेरे जो सास ससुर थे, पहली बात मैं आपको बता दूं, क्लियर कर दूं, मेरी सास मेरी फूफो है, मेरे अबू की बहन है। और मैंने अक्सर यही देखा है कि अक्सर फूफो जो होते हैं ना, वो अपनी भतीजियों को पसंद नहीं करते, पता नहीं ऐसा क्यों है। मेरी बहुत लंबी कहानी है, इंशाल्लाह मैं इसके एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, आप लोगों को बताऊंगी कि मेरे साथ आखिर हुआ क्या। ऐसा मैं कहूँ कि कोई अपने दुश्मन के साथ भी ना करे जिन उसने मेरे साथ किया। दूसरी बात, क्योंकि मेरी अम्मी किसी और मुल्क की है, उनकी अपनी ज़ात की नहीं है, इस बात से उनको कोई कबूलियत नहीं थी कि मैं रिश्ता करे। बस वो मेरे अल्लाह के करम है कि जो रिश्ते जोड़ता है आसमानों पे। तो मेरी अम्मी के जो रिश्ता यहाँ जुड़ा, फिर मेरी अम्मी के साथ भी बहुत कुछ बुरा किया गया। मैं आप लोगों को क्या बताऊँ, बहुत कुछ बुरा किया गया है। फिर मैं एक वीडियो ज़रूर सेपरेट बनाऊँगी, आप लोगों को क्लियर करूँगी कि आखिर मेरे साथ हुआ क्या और मैं कितने अरसे से यहाँ रह रही हूँ। मतलब पाकिस्तान में हमें रहने में कितने अरसे हुए। इंशाल्लाह मैं आपको एक प्रॉपर वीडियो बनाऊँगी, आपको बताऊँगी। मेरी अम्मी के साथ बहुत बहुत बुरा किया गया।
میری امی کو تقریباً 4-5 دفعہ میری امی کو گھر سے نکال دیا گیا. ہم لوگوں کرایوں کے گھر میں در بدر رولتے رہے ہیں، جبکہ حتیٰ کہ میرے ابو کی ماشاءاللہ بہت کمائی تھی. ماشاءاللہ میرا ابو بہت کمانے والا تھا. میرے ابو نے اپنی پوری خاندان کو جب سنبھالا ہوا تھا، اپنی پہلے بیوی کو، اپنی پہلے اولاد کو، ہر کسی کو سپورٹ کیا ہوا تھا. تو میری امی کو بہت دھکا کھانے کو یہاں ملا. میری امی نے بہت دکھ جھیلے ہیں میرے ابو کے پیچھے آ کر، ایسے بھروسہ کر کے، آنکھ بند کر کے. میری امی نے رب پہ توکل کی. میرے رب نے پھر بھی ہم لوگوں کو سپورٹ کیا ہے. ہمیں ہمارے اپنے نے کہنے، صرف الفاظ کے منہ کے کہنے کے اپنے والے ہوتے ہیں، کسی نے ہم لوگوں کا ساتھ نہیں دیا. ہم رلتے رہے کرائے کے گھروں پہ. میرا ایک بھائی ہے، تھوڑا دماغ سے ہولا ہے، اس کو سمجھو تھوڑا بھولے قسم کا ہوتا نہیں ہے، اس طریقے کا ہے. وہ گم ہو جاتا ہے. میری امی نے بہت عرصے تک اس کو ڈھونڈتی رہی، تقریباً 2 مہینہ گم رہتا ہے، 3 مہینہ گم رہتا ہے. کوئی بندہ آتا ہے تو اس کو دیکھتا ہے، پہچانتا ہے تو میری امی تو ہم لوگوں تک پہنچا دیتا ہے، بولتا ہے کہ ہاں یہ آپ کا بیٹا ہے. پھر ہم لوگوں بتاتے کہ ہاں شناخت یہ ہمارا بھائی ہے، یا امی بولتی میرا بیٹا ہے. اس طریقے سے مل جاتا ہے. ابھی بھی میرا بھائی گم ہے، کوئی ہمارا اپنا نہیں ہے. ہم اس لیے کچھ دنوں سے میں گم تھی، آپ لوگوں سے اپنی ریئلٹی نہیں بتا رہی تھی کہ میں تھوڑا بہت ٹینشن میں تھی، اور ہمارے گھر والے بھی ٹینشن میں. تو تھوڑا بہت نہیں، بہت زیادہ، کیونکہ بھائی ہے ماشاءاللہ، وہ ہے مجھ سے بڑا، لیکن وہ گم ہو جاتا ہے. اس کا پتہ نہیں دماغ میں ایسا کیا مسئلہ ہے، وہ بھولا ہے قسم کا ہے، اس کو کچھ نہیں پتہ لگتا، وہ گم ہو جاتا ہے. اس لیے ابھی بھی گم ہے، تقریباً 1 مہینہ ہو رہا ہے کہ وہ گم ہے. بس میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ اسے ہم سے دوبارہ جلدی ملا دے، کیونکہ بے شک میرا رب کو پتہ ہے وہ کہاں ہے. میں دعا یہی کرتی ہوں کہ وہ جہاں سلامتی سے رہے. تو میں اس لیے بتاؤں کہ یہاں لوگ نا ذرا دوسرے جو باہر کا آیا ہے اس کو دوسرے نظریے سے دیکھتے ہیں. ایسے دیکھتے ہیں جیسے کہ یہ پتہ نہیں، کہتے نہیں ہے بھیڑوں کے درمیان میں کوئی لومڑی آ گیا. اس طریقے سے دیکھتے ہیں، الگ سمجھتے ہیں، الگ کس طریقے کی ان کی ذہنیت ہوتی ہے. ہمیں بہت تکلیف دیا. ہم بہت در بدر پھرے ہیں. ہم لوگوں کی ہمارے سامان پھینک دیے گئے، ہم لوگوں کو گھر سے نکالا گیا، ہمارے کپڑے پھینک دیے گئے، ہمارے استعمال کرنے والی ہر چیزیں اٹھا کے پھینک دی گئی، دوسروں کو دے دی گئی. ہم لوگوں کے بدن میں ڈالنے کے کپڑے تک نہ رہے ہم لوگوں کے ساتھ. اس طریقے کا ہم لوگوں نے کیا. ہم لوگوں نے پھر بھی اپنے رب پہ توکل کیا. ہمارے رب پہ ہمیں بھروسہ تھا کہ ہمارا رب ہمارے ساتھ ٹھیک کرے گا. تو پھر انشاءاللہ میں آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گی کہ آگے ہم لوگوں کے ساتھ کیا ہوا ہے. ایک پراپر ویڈیو میں ڈالوں گی، آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ میری اماں کدھر کی تھی، کہاں کی تھی. ایک ویڈیو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ میری امی کس ملک کی ہے. تو انشاءاللہ ایک پراپر ویڈیو بناؤں گی جس میں میری اماں خود اپنی منہ سے بتائے گی کہ وہ یہاں کس طریقے سے آئی، کس طریقے سے میری امی کا قسمت لکھا تھا وہ یہاں پاکستان میں آئے گی. اور ہے کہ پاکستان سے مجھے کوئی وہ نہیں ہے کہ پاکستان بہت اچھا ملک ہے، یہاں کے لوگ کیئرنگ کرنے والے ہیں. جو ہم لوگوں کی جو میرے ابو کی ذات کے لوگ ہیں نا، خاص طور میرے ابو کے اپنے ریلیٹیو جو ہمارے ہیں، وہ ہمیں تکلیف دے. انہوں نے ہم لوگوں کو بہت تکلیف دی ہے. کیسی تکلیف دی ہے وہ ہمیں پتہ ہے اور ہمارے اللہ کو پتہ ہے. تو اگر آپ ابھی تک بنے ہوئے ہیں تو میرے ویڈیو پہ پلیز میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں. آپ لوگوں میرے ویڈیو کو دیکھتے ہیں تھوڑا سا اور پھر ہٹا دیتے ہیں، لائک بھی نہیں کرتے، نہ شیئر کرتے، نہ سبسکرائب کرتے ہیں. تو پلیز مجھے لائک شیئر سبسکرائب کیجیے. تو میں آپ کو اپنی پھر آگے انشاءاللہ اسٹوری بتاؤں گی ضرور. میری امی کی اسٹوری بہت دلچسپ ہے. میری امی کس ملک کی تھی، کس طریقے سے تقریباً میری امی نے 2 ملک کی ٹریول کی ہے اور پھر اس کے بعد پاکستان آئی ہے. وہ کہتے نہیں ہیں جوڑے آسمانوں پہ بنتے ہیں اور پھر ملن دنیا میں ہوتا ہے. میری امی کا یہی جیسا کہانی ہے. اور میری بھی کہانی سمجھو بہت وہ ہو گئی ہے، عجیب تھی، مجھے بہت عجیب لگی. میں نے بولا جس طریقے کا میں نے زندگی اپنی امیجن کی تھی، میری زندگی بالکل ایسی نہیں ہے. بہت مجھے اپنی زندگی کو لے کر فکر ہوتی ہے. میں نے بولا میں نے کیا چاہا تھا، کیا ہو گیا. تو انسان تو نہیں جانتا نا کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا. زندگی تو یہی ہے نا کہ انسان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ابھی کے پل کیا ہو جائے گا، کیا نہیں ہوگا. وہ تو میرے رب کو پتہ ہے نا. تو میں بس یہی امید کرتی ہوں کہ ہر انسان خوش رہے، اپنی زندگی میں اچھے سے رہے. میں تو یہ کہوں کہ انسان کو اگر پتہ ہوتا کہ اس کے ساتھ کل کو کیا ہو رہا ہے تو انسان وہ قدم اٹھاتا ہی نہ کہ اس سے جس سے اس کو نقصان ہو. تو بس آپ لوگوں میرے لیے دعا کریں. میرا بھائی، میری امی کو اس کا بیٹا، مجھے میرا بھائی مل جائے.
تو بس میری یہی ایک دعا ہے تو ہماری زندگی میں بھی تھوڑا بہت سکون اور چین اور آرام آ جائے۔ اگر آپ میری ویڈیو پہ بنے ہوئے، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے، اور امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ مجھے سپورٹ ضرور کریں گے، اور آپ لوگوں کی دعاؤں کی بھی بہت ضرورت ہے۔ اب تک کے لیے خدا حافظ۔